बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम सूरह दुहा पढ़ेंगे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, व नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बल आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। सूरह दुहा जो कि मक्की सूरत है, इसका एक ही रुकू है और 11 आयात हैं। सूरतुल दुहा, दिन चढ़े की रोशनी। ये सूरत भी मक्की दौर की बिल्कुल इब्तदाई ज़िंदगी में नाजिल हुई। इसका मौजू हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस परेशानी पर तसल्ली देना है जो नुज़ूल वही का सिलसिला रुक जाने से आपको लाहक हुई थी। इंसानी फितरत को मद्देनज़र रखते हुए आफाक के शवाहिद से इस हकीकत की पर्दाकुशाई की गई है कि जिस तरह इस मादी दुनिया में सलाहियतों को उजागर करने के लिए दिन की हरारत और रोशनी और रात की खनकी यानी तारीकी की भी ज़रूरत होती है, इसी तरह इंसान के मख्फी जवाहिर को उजागर करने के लिए इसे उसर से युसर यानी दुख सुख, रंजो अलम और राहत दोनों तरह के हालात से गुजरना पड़ता है। जो ज़िंदगी की नशोनुमा और तरबियत के लिए इन इम्तहानों का मुकाम समझते हैं और इनसे फ़वाइद हासिल करते हैं, इनकी आला सलाहियतें इनसे परवान चढ़ती हैं। जो अपनी बदबख्ती, पस हिम्मती या उनसे ओहदा बरआ होने की हिकमत से नावाकिफ़ हैं, वो इनसे फ़ायदा नहीं उठाते। वो अपने आप को मुकाम बुलंद से महरूम कर लेते हैं। इस असूली हकीकत को बयान करने के बाद हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब किया गया है कि आपके रब ने आपको हरगिज़ नहीं छोड़ा और ना ही आपसे नाराज़ हैं, बल्कि ये इसी इम्तिहान का एक हिस्सा है जो इंसान की रूहानी और अखलाकी इक़दार को उजागर करने के लिए ज़रूरी है। फिर आपको बशारत दी गई है। फिर आपको बशारत देने के बाद इस बात के बारे में अल्लाह ताला ने आगाही की कि ये हालात आपके मुस्तक़बिल के बहुत बेहतर दौर का मुकदमा हैं। अनकरीब रब्बे करीम आपको कामरानियों से नवाजेगा कि आप निहाल हो जाएंगे। फिर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ए हबीब, आपको ये परेशानी कैसे लाहक हो गई? हमने तो आपके रोज़े पैदाइश ही से मुसलसल मेहरबानियाँ की हैं। आप यतीम पैदा हुए तो परवरिश की और खबरगिरी का बेहतरीन इंतज़ाम किया। आप नावाकिफ़ थे राहत से, राह हिदायत से, तो अपना रास्ता बता दिया, यानी अल्लाह ने अपनी तरफ आने का रास्ता आपको हिदायत नसीब फरमा दी। फिर आप नादार थे तो आपको मालदार बना दिया, यानी आप माली लिहाज से कमज़ोर थे तो आपको हज़रत खदीजतुल कुबरा के ज़रिए से आपको मालदार कर दिया। आखिर में फरमाया कि हमने आप पर जो एहसानात किए हैं, इन नेमतों का तकाजा ये है कि आप खल्क़ के खुदा के हुकूक अदा करें। लिहाजा किसी यतीम पर सख्ती ना कीजिए, किसी सवाल करने वाले को ना झिड़किए और हमेशा अपने रब की नेमतों का तज़किरा करते रहिए। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हो गए। 2-3 रातें आपने क़याम किया। आप उसके बाद क़याम नहीं कर पाए। 2-3 रातें मुसलसल ऐसा ही हुआ कि आप क़याम नहीं कर पा रहे थे। एक औरत आपके पास आई और कहने लगी, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मालूम होता है कि नाउज़ुबिल्लाह तेरे शैतान ने तुझे छोड़ दिया है। नाउज़ुबिल्लाह, उसने रब के बारे में ऐसी बात कही। 2-3 रातों से मैं देख रही हूँ कि वो तेरे करीब नहीं आया, जिस पर अल्लाह तबारक तआला ने ये सूरत नाजिल फरमाई। इसे सही बुखारी ने रवायत किया है। ये औरत अबू लहब की बीवी उम्मे जमील थी। इसे फतेह बारी ने रिवायत किया है। नमाज चाश्त के वक्त से इस सूरत का आगाज हो रहा है। वद्दुहा उस वक्त को कहते हैं जब सूरज बुलंद होता है। यहाँ मुराद पूरा दिन है। सजा के माना है सकना, जब साकिन हो जाए, यानी जब अंधेरा मुकम्मल छा जाए, क्योंकि उस वक्त हर चीज़ साकिन हो जाती है, जैसा कि काफिर समझ रहे हैं, या आखिरत दुनिया से बेहतर है। दोनों मफ़हूम मानी के एतबार से सही हैं। इससे दुनिया की फतूहात और आखिरत का अजर सवाब मुराद है। इसमें वो हक़ के शिफात भी दाखिल है जो आपको अपनी उम्मत के गुनाहगारों के लिए मिलेगा, यानी जो आपको अल्लाह ताला ने कहा है कि आपको अल्लाह ताला सौफ़ युअतीका रब्बुका फतरज़ा, कि आप फिर उस पर राज़ी हो जाएंगे।
अलम यजिद का यतीमन से आयत से अल्लाह ताला यहाँ पे फरमाते हैं, यानी बाप के सहारे से भी आप महरूम थे, हमने आपकी दस्तगीरी और चारासाजी की, यानी आपको दीन शरीयत और ईमान का पता नहीं था, हमने आपको राह याब किया, नबूवत से नवाजा और किताब नाजिल की, वरना इससे कबल आप हिदायत के लिए सरगर्दा थे। जैसे दूसरे मकाम पर अल्लाह सुब्हानो तआला ने फरमाया, माँ कुन्ता तदरी मल किताबु वलल ईमानु वलाकिन जअलनाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना। सूरह शूरा में आयत नंबर 52 में, पहले आप नहीं जानते थे कि किताब क्या है और ईमान क्या है, लेकिन हमने इसे नूर बनाया, इसके जरिए से हम अपने बंदों से जिसे चाहते हैं उनमें से उसको हिदायत देते हैं। आगे आपके मालदारी के बारे में हुक्म फरमा दिया कि मालदारी का मतलब ये है अपने सिवा आपको हर एक से बेनियाज कर दिया, बस आप फुकर में साबिर और गैना तवंगरी में शाकिर रहें। जैसे खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी फरमान है कि तवंगरी यानी साजो सामान की कसरत का नाम नहीं है, असल तवंगरी दिल की तवंगरी है, यानी मालदार होना असल जो है वो दिल का है। इसे सही मुस्लिम ने रिवायत किया है। यहाँ पर आगे हुक्म आ गया कि यतीमों के साथ एहसान कीजिए, यानी कि नरमी के साथ उनके साथ एहसान का मामला करें, यानी इससे सख्ती और तकब्बर ना करें, ना दरिश्त और तलख लहजा इस्तेमाल करें। वहाँ पे साथ में जवाब भी यह दिया जा रहा है, बल्कि जवाब भी देना हो तो प्यार और मोहब्बत से दें। यानी अल्लाह ताला ने आप पर जो एहसानात किए हैं, मसलन हिदायत और रिसालत और नबूवत से नवाजा, यतीमी के बावजूद आपकी किफ़ालत और सरपरस्ती का इंतज़ाम भी किया, आपको किनात और तवंगरी अता की, यानी दौलतमंदी अता की आपको, उन्हीं जज्बात और तशक्कुर और ममनूनियत के साथ बयान करते रहिए। इससे मालूम हुआ कि अल्लाह सुब्हानो तआला के इनामात का तज़किरा और उनका इजहार अल्लाह को बहुत पसंद है, लेकिन तकब्बुर और फ़ख्र के तौर पर नहीं, बल्कि अल्लाह के फजल करम और उसके एहसान से ज़ेरबार होते हुए अल्लाह का जिक्र करते रहना चाहिए और शुक्र अदा करते रहना चाहिए, और उसकी कदर ताकत से डरते हुए कि कहीं वो हमें इन नेमतों से महरूम ना कर दे। क्योंकि जो इंसान अपने इल्म पर, अपनी आसाइशों पर, अपनी नेमतों पर तकब्बुर करता है तो अल्लाह ताला उसको महरूम कर देते हैं, फिर वो उससे नेमतें छीन ली जाती हैं। तो हर एक नेमत का, क्योंकि हम पीछे पढ़ चुके हैं, वो अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं जो नेमतें आपको अता की गई हैं आप उसका इजहार कीजिए। तो इजहार तशक्कुर के तौर पर होना चाहिए, ना कि तकब्बुर के तौर पर। अल्हम्दुलिल्लाह, ये थी मुख्तसर सी तफसीर। आप लफ्ज़ी तर्जुमा सुन लीजिए और उसके बाद हम इसकी तजवीद कर देते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरक़ात के साथ मैं शुरू करती हूँ, जो बड़ा मेहरबान, जो निहायत रहम फरमाने वाला है। वद्दुहा, कसम है रोज़े रोशन की, वल्लैली इज़ा सजा, व और अल्लैली, यहाँ पे वाव जो है कसमिया है, ध्यान रखना है। व और अल्लैली, रात की कसम, इज़ा जब, सजा वो सुकून के साथ छा जाए, सजा यानी वो छा जाए, सुकून पजीर हो जाए। माँ नहीं, वद्दअ छोड़ा, का रुखसत किया या छोड़ दिया या जुदा किया अपने आप से, का आपको, रब्बु आपके, रब्बु परवरदिगार ने, का आपके। व और माँ नहीं, क़ला वो नाराज हुआ, नाखुश हुआ, या नहीं वो आपसे बेजार हुआ। व और लल आखिरतु अलबत्ता आखिरत, खैरुन बेहतर है, लका आपके लिए, मिन से, अलऊला पहली हालत से या इस दुनिया से। अलऊला से मतलब पहली है ना, तो पहले दुनिया है, फिर उसके बाद आखिरत आएगी। व और ल अलबत्ता, सौफा अनकरीब, युती अता करेगा, का आपको, युती अता करेगा, का आपको, रब्बुका आपका रब, आपका परवरदिगार, फा फिर, तर्दा आप राजी हो जाएंगे, खुश हो जाएंगे। क्या, कल ही हमने पढ़ा था हुरूफ़े इस्तफ़हाम दो ही हैं, हमजा और हल, ठीक है। तो यहाँ पे आ रहा है, हमजा आ रहा है। क्या, लम नहीं, यजिद का उसने पाया, का आपको, यजिद पाया उसने, का आपको, यतीमन
यतीम, फ़आवा फिर ठिकाना दिया आपको या जगह दी उसने आपको, व और वजदा पाया उसने का आपको, दौलन नावाकिफ या गुमराह तो नहीं कह सकते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, अनजान या नवाकिफ ही कह सकते हैं, बेखबर का लफ्ज़ हम इस्तेमाल करेंगे कि आप बेखबर थे, यानी आपको शुरू में इबादत का तरीका तो मालूम नहीं था, शुरू से तो नमाज का तरीका ये नहीं था जो हमारे लिए अता किया गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तरीका अता किया गया था। पहले तो आप सिर्फ गार हिरा में बैठ के सुबह और शाम जिक्र अस्कार वगैरह किया करते थे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं फहदा फिर हमने आपको हिदायत दी, यानी ये सारी इबादत के तरीके जो हैं फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सिखाए। उसके बाद वह और वजद पाया उसने का आपको, आइलन तंग दस्त, आइलन तंग दस्त या अयालदार यानी मोहताज, फ़अग़ना तो गनी कर दिया आपको, बेपरवाह कर दिया, गनी यानी सिवाय अल्लाह ने अपनी ज़ात के जब भी होता आपकी हर ज़रूरत के लिए आप अल्लाह को ही पुकारते थे, दुनिया के तमाम इंसानों से आपको अल्लाह ताला ने गनी कर दिया। फ़ फिर अम्मा लेकिन जो, लेकिन भी कहते हैं लेकिन जो, अल यतीमा यतीम हो, फला बस ना तक़हर आप उसको डांटिए, कहर से पेश आइए या गुस्सा होइए, तक़हर मत दबाइए, हर तमाम मानों में आ सकता है। वाह और अम्मा लेकिन जो, अस्साइला साइल है यानी मांगने वाला है, फला फसना तनहर आप उसको झिड़कें, यानी जो साइल है कोई भी मांगने वाला है किसी चीज़ का सवाल करने वाला है उसको आप झिड़कें मत। वाह और अम्मा जो, बिनियामती बी का माना है के, नियामती से भी होता है, को का के लिए भी यूज होता है, हर पे जा रहा है, बिनियामती नेमत है, रब्बिका आपके रब की, आपके परवरदिगार की, फहद्दिस फिर आप उसको बयान करते रहें। यही आयत जो अभी मैंने शुरू में आपको बयान की है, ये आखिर में कि अल्लाह ताला पसंद फरमाते हैं कि अल्लाह जो नेमतें अता करे उसको फिर बयान भी करते रहें। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम अपना तजवीद का आप लेसन सुन लीजिए, फिर मैं आपसे प्रैक्टिस करवाती हूँ इंशाअल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वद्दुहा, वद्दुहा दौद अदा होता है कहाँ से, जब जुबान की करवट ऊपर दानों के साथ लगेगी, इसको पूर्व पढ़ना है दाईं तरफ से या बाईं तरफ से, दुहा या दोहा, लेकिन आपकी सीटी की आवाज़ बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। हा को वस्ते हलक से अदा करना है, बारीक पढ़ते हुए फतह कायमा अदा करनी है पूरी, ठीक है, 2 काउंट करना है। वद्दुहा कसम है रोज़े रोशन की, वद्दुहा वल्लैली व दोनों होंठों को गोल करते हुए, अल्लैली वल्लैली या लीन है नरमी के साथ पढ़ना है, ली की आवाज़ कसरा है, शार्प बारीक रखनी है, इज़ा अलिफ मद्दा आ रहा है और जाल की आवाज़ में सीटी नहीं करनी, बारीक ही रखना है। इज़ा सजा, सज्जा नहीं कहना है, सजा नरमी के साथ फतह कायमा अदा करनी है, 2 काउंट करना है। वल्लैली इज़ा सजा, वल्लैली इज़ा सजा। माँ वद्दअका, माँ अलिफ मद्दा है, माँ नहीं कहना है, नाक में आवाज़ नहीं लेके जानी, जैसे का बा कहते हैं, इसी तरह से माँ वद्द, दाल के ऊपर तशदीद है, सख्ती से पढ़ना है। वद्दअ आइन की आवाज़ निकालनी है वस्ते हलक से, वद्दअका माँ वद्दअका। रब्बुका रॉ को भी पुर पढ़ना है, बा के ऊपर तशदीद है, सख्ती से अदा करते हुए पेश के ऊपर, बा के ऊपर पेश है जम्मा, तो पेश के ऊपर आपने होंठ गोल कर लेने हैं। रब्बु, रब्बु का आप लोग साथ साथ इस तरीके से अदायगी की कोशिश किया करें ताकि आपको प्रैक्टिस के वक्त फिर आसानी रहे। इस तरह से आप सुन रहे होते हैं साथ साथ प्रैक्टिस नहीं करते, फिर बाद में मुश्किल हो जाती है, ठीक है। जैसे आपको बताती जाऊँ साथ साथ आप पढ़ने की कोशिश किया करें अपने माइक को म्यूट रखते हुए। रब्बुका वमा क़ाला, क़ाफ को आपने पोर पढ़ना है, लाम को फतह कायमा अदा करनी है, 2 काउंट करना है। वमा क़ाला
لام باریک ہی رہے گا، ٹھیک ہے. ما ودعك ربك وما قلى، ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة، لل میں آپ نے قلقلہ نہیں کرنا، لام کو سٹاپ کرنا ہے، جزم ہے. وللآخی، خوا کو پر پڑھنا ہے، الف پہ حمزہ پہ فتحہ قائمہ ہے اور خوا کو پر پڑھتے ہوئے کسرہ کی آواز کو باریک رکھنا ہے، را کو بھی پر پڑھنا ہے. وللآخرۃ، تا کے اوپر پیش ہے، دونوں ہونٹ گول. خیرن، خی میں خوا کو بھی پر پڑھنا ہے، حروف مستعلیہ میں سے ہے اور یائے لین کو خوبصورت نرمی سے ادا کرنا ہے. رن میں تنوین بھی ہے اور آگے لام ہے، یہاں پہ ہمارا ادغام بلا غنہ ہو رہا ہے، تنوین کے بعد لام آ رہا ہے. خیرن نہیں کہنا، خیر لک، جب ہم ملائیں گے تو خیر لک من الاولا. اولا میں واو مدہ ہے، دونوں ہونٹوں کو گول کرنا ہے، آواز کو لمبا کرنا ہے 2 حرکتوں کے برابر. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. وَلَسَوْفَ، سوف میں واو لین ہے، دونوں ہونٹوں کو نا تمام گول کرتے ہوئے واو لین ادا کریں گے. یو دونوں ہونٹوں کو گول کریں اور عین کی آواز وسط حلق سے ادا کرتے ہوئے آگے توا کو پر پڑھنا ہے، یا مدہ آ رہی ہے. طیقہ، یعطیکہ، توا بھی پر پڑھنا ہے اور یا مدہ کو 2 کاؤنٹ کر کے ادا کرنا ہے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، دونوں جگہوں پہ را پر ہے، فتح میں بھی اور را بکا میں بھی. را کے پر فتح یا ساکن ہو، اس سے پہلے فتح ہو، دونوں کنڈیشن میں را پر پڑھی جائے گی. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. أَلَمْ يَجِدْكَ، علم میں میم ساکن کے بعد حروف اظہار میں سے آ رہے ہیں جو کہ 26 ہیں، تو یہاں پہ ہم میم ساکن کا اظہار کریں گے. یجد میں دال کے اوپر قلقلہ کریں گے. علم یجدک یتیما فآوی، یتیم میں یا مدہ آ رہی ہے، مل میں اخفا کریں گے، تنوین ہے، تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے فا آ رہا ہے. فآوا نہیں کہنا ہے، فآوا، دونوں فتح قائمہ ہیں، ان کو 2 حرکتوں برابر لمبا کر کے پڑھنا ہے. علم یجدک یتیما فآوی، علم یجدک یتیما فآوی. ووجدک، ساری فتح ہے، ایک ہی مقدار کرنی ہے. ووجدک نہیں کہنا، یا ووجدکا نہیں کہنا ہے، بس اتنا ساؤنڈ ہے فتح کا، یہی ساؤنڈ سارا رکھنا ہے. ووجدک ضالا فہدی، با کو ہم نے 6 کاؤنٹ کرنا ہے کیونکہ یہ ہماری الف مدہ کے بعد مشدد حرف آ رہا ہے، تو یہاں پہ ہماری مد مستقل پیدا ہو رہی ہے، مد مستقل کلمی ہماری آ رہی ہے یہاں پہ، تو اس لیے ہم اس کو 6 کاؤنٹ کریں گے. نوٹ کر لیجیے اپنے پاس، مد مستقل ہے اس لیے اس کو 6 کاؤنٹ کرنا ہے، آگے تشدید بھی یعنی سختی کے ساتھ بھی ادا کرنا ہے. ضالا فہدی، آگے تنوین ہے اور حروف اخفا میں سے آ رہا ہے، 2 کاؤنٹ کرنا ہے صرف، زیادہ نہیں. ووجدک ضالا فہدی، ووجدک ضالا فہدی. ووجدک عائلا فأغنی، ووجدک میں فتحہ ہے ساری، اتنا اسی طرح سے پڑھنا ہے، اور عائلا میں اس مد کو آپ نے 5 کاؤنٹ کرنا ہے. اس کی وجہ، دونوں میں ڈفرنس کیا ہے
کہ اس میں الف مدہ کے بعد حمزہ آ رہا ہے تو یہ مد متصل واجب ہے. انشاءاللہ تعالی مدات کا جو ٹاپک ہم کریں گے تو پھر آپ کو صحیح طور پر سمجھ آ جائے گی. فی الحال آپ اپنے پاس لکھ لیجئے جو مشدد والی آ رہی ہے وہ مد مستقل ہے اس لیے اس کو 6 کاؤنٹ کرنا ہے. یہاں پہ مد متصل واجب ہے اس لیے اس کو 5 کاؤنٹ کرنا ہے کیونکہ الف مدہ کے بعد حمزہ آ رہا ہے ایک ہی کلمہ میں. اغو نہیں کہنا ہے, ٹھیک ہے, کلکلا نہیں کرنا ہے اس کے اوپر. یہاں پہ ہم نے صرف اس کو پور پڑھنا ہے, ناک وہ آپ نے ناک میں آواز نہیں لے جانی. فأغ ٹھیک ہے. فأغنا ووجدك عائلا فأغنا ووجدك عائلا فأغنا فأما اليتیم, اما میں غنہ واجبہ ہے, میں مشدد ہے تو یہاں پہ ہم 2 کاؤنٹ کرتے ہوئے غنہ کریں گے. یتیمہ میں یا مدہ آ رہی ہے. فأما اليتیم, لام کے اوپر حرکت نہیں دینی, اس کو سٹاپ کرنا ہے, ٹھیک ہے, ساکن ہے. فأما اليتیم فلا تقہر, فلا کو الف مدہ ہے منہ کھول کے ادا کریں. فلا تق قوف ہے یہاں پہ پر پڑھتے ہوئے قلقلہ کرنا ہے, ہر میں را کو پر پڑھنا ہے. فأما اليتیم فلا تقہر فأما اليتیم فلا تقہر وأما السائل, وأما وہی میم کے اوپر غنہ واجبہ کریں گے 2 کاؤنٹ کرتے ہوئے. مسا سین کے اوپر تشدید ہے سختی سے, 2 ٹائم ہم اس کو ادا کریں گے, پہلا ساکن دوسرا مشدد. سا میں الف مدہ ہے اور اس کے بعد ایک ہی کلمہ میں حمزہ آ رہا ہے تو یہاں پہ ہماری مد متصل واجب, اس کو بھی 5 کاؤنٹ کرنا ہے. فلا تنہر, یہاں پہ نون کا غنہ نہیں کرنا, اظہار ہلکی کرنا ہے کیونکہ آگے حروف ہلکی میں سے ہا آ رہا ہے. فلا تنہر وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ, اما میں وہی غنہ واجبہ اور الف مدہ ادا کرنا ہے منہ کھول کے. ما پھر بِنِعْمَتِ, با کی آواز کو کسرہ ہے باریک ہی رکھیں گے, بے نعمتی نہیں کہنا ہے. با زیر بی, نون زیر عین ساکن نی, بنعمتی. ربک, ربک نہیں ہوتا, مجہول طریقہ ہے وہ. ربک فحدث, دال کے اوپر تشدید ہے, تشدید کو ہم پراپر ادا کرتے ہوئے تھوڑا سا رک کر سختی سے ادا کرتے ہوئے, دال کے نیچے کسرہ ہے اس کو باریک ادا کریں گے. آگے سا پہ حمز کرنا ہے. فحدث وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. الحمدللہ جی, یہاں تک ہماری تجوید کمپلیٹ ہوئی سورت کی. اب ایک بار آپ سن لیجئے اور پھر اس کے ساتھ پریکٹس کر لیجئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
الحمدللہ رب العالمین. آج کا لیسن ہمارا یہیں تک تھا. سورۃ ضحیٰ الحمدللہ مکمل ہوئی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں. اس میں ہم نے بہت چیزیں سیکھی ہیں. سب سے مین چیز ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر کبھی بھی امید نہیں توڑنی چاہیے. مایوسی کفر ہے. حالات جو ہیں وہ تنگی بھی آتی ہے، کشادگی بھی آتی ہے، رب کی طرف سے آسانیاں بھی آتی ہیں، مشکل بھی، لیکن ہمیں اس صورت کو پڑھ کے یہی محسوس ہوا کہ زندگی میں آزمائشیں رب کی طرف سے آتی ہیں، اس کو رب کی پکڑ سمجھ کے اور مایوس ہو کے کفر نہیں توڑنا چاہیے، بلکہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ربط قائم رکھنا چاہیے کہ ضرور میرے رب کی مدد آ کر رہے گی. اتنا ایمان پختہ ہوا اس صورت کو پڑھنے کے بعد. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں بہت خوبصورت انعام دینے کے بعد کہ اللہ نے تمہیں جب سب نعمتیں دے دیتا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام نعمتیں گنوائی ہیں، لیکن ہمارے لیے بھی یہی ہے کہ ہماری زندگیوں میں کیا تھا. ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ محتاج ہی ہوتا ہے. وہ دودھ کے ایک قطرے کے لیے، یعنی اپنے پیٹ کو بھرنے کی غرض و غایت سے لے کر زندگی کے تمام آسائشوں کے لیے اپنے والدین کا محتاج ہوتا ہے. پھر اور اسی طرح تعلیم کے لیے استادوں کا محتاج ہوتا ہے. پھر اسی طرح بڑے ہو کر جاب میں اپنے جو باس ہوتے ہیں ان کا محتاج ہوتا ہے، یعنی پیسے کا محتاج اور دنیا کا. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنا خوبصورت انعام فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات انسان کو غنی کر دیتی ہے. یہ تمام نعمتیں جو ہیں اللہ عطا کر دیتے ہیں. اور پھر گمراہی تھی ہمارے اندر. ٹھیک ہے کہ ہم مسلمان پیدا ہوئے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان کے حال میں پیدا کیا، لیکن یہ جو نور بصارت جو ہم فہم کے ساتھ قرآن پڑھ رہے ہیں، ہمیں اس طریقے سے یہ ہدایت نصیب نہیں تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات نے ہم پہ اتنا بڑا احسان کیا کہ ہماری آنکھوں کے اوپر سے یہ تاریک پٹی اتار کے ہمیں یہ فہم عطا کیا، ہمیں اپنی جنت کا راستہ دکھا دیا، اور وہ راستہ یہ قرآن مجید ہے. ہمیں پڑھنے کی توفیق دی، سمجھنے کی توفیق عطا فرما دی. تو پھر نصیحتیں بھی کرتے ہیں کہ پھر آپ کیا کیجئے. آپ کو جب اللہ تعالیٰ نے ہر چیز سے، تو جس کو ایمان کی دولت، یعنی جو دنیا میں اتنی بڑی دولت ہے جو کسی کسی کو نصیب ہوتی ہے، ہر کسی کو نہیں ہوتی، جس کو ایمان کی دولت مل گئی پھر وہ غنی ہو جانا چاہیے. اس کے اندر سے ہر چیز کی، دنیا کی تمام چیزوں کی ہرس ختم ہو جانی چاہیے. کسی کو دیکھ کے وہ ہرس نہ کرے. ہاں حریص ہونا چاہیے تو وہ جنت کی طرف اور نیکیوں میں سبقت لینے کی طرف، اللہ کے دیدار کو پانے کے لیے ہرس ہونے چاہیے. اور ساتھ میں حکم فرما دیا اللہ تعالیٰ نے کہ یتیم کو جھڑکنا بھی نہیں ہے، ان کے ساتھ نرمی. بعض گھروں میں ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ ہم میڈس وغیرہ رکھ لیتے ہیں، بچے کام کے لیے رکھ لیتے ہیں، یا فیملی میں کچھ ایسے بچے ہوتے ہیں تو ان کو ہر قسم کی جنی تنگی کے ساتھ اور اس کی طرف گور کر دیکھنا، یا اس کے لباس میں ہر چیز میں ہم جو ہے کمی برت لیتے ہیں. یہ اخلاق میں ہے، یہ انسان کی فطرت میں ہے کہ وہ فرق کرتا ہے اپنے بچوں کی نسبت ایک یتیم بچے میں فرق کرتا ہے. ہم نے اس صورت کو پڑھا، ہمارے رب کا حکم آ گیا ہے کہ یتیم کے ساتھ بھی آپ نے اس کو جھڑکنا بھی نہیں ہے. سائل کے لیے بھی یہی ہے کہ کوئی بھی مانگنے والا ہو، چاہے وہ آپ سے علم کے بارے میں کچھ سوال کرتا ہے، چاہے وہ آپ کو دنیا کے بارے میں کچھ سوال کرتا ہے، مانگنے والے کے پیچھے آپ یہ دیکھا کریں کہ میرے رب کا یہ حکم ہے کہ ہم نے اس کے ساتھ نرمی کے ساتھ، پیار کے ساتھ جتنی ہم اس کی ہیلپ آؤٹ کر سکیں تو کر دیں، اور نہ کر سکیں تو پھر بھی کیا کرنا ہے، تنگی کے ساتھ اور ڈانٹ ڈپٹ کے ساتھ، سخت رویے کے ساتھ، تلخ لہجوں کے ساتھ پیش نہیں آنا. وباللہ توفیق. اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیر.